हेलो एवरीवन, वेलकम टू माय चैनल। तो इस पार्ट की स्टार्ट होती है। विक्टर लैला से मिलने के लिए आता है और वो साथ में अपने कुछ ब्लू कलर के फ्लावर्स और काफी सारी कुकीज और मिठाइयाँ वगैरह साथ लेके आता है। लैला उससे पूछती है कि आखिर ये क्या है। विक्टर उससे बोलता है कि ये एज अ रिवार्ड है मेरी तरफ से, जो उसके बदले जो कि आपने मेरी नाइट्स को कुकीज दी थी। जिस पर लैला उसको थैंक यू करती है। विक्टर कहता है कि तुम मुझसे मिले बगैर ही वहां से चली गई। मैं उस वक्त बहुत ही ज्यादा उदास हो गया था। लैला उसे हैरानगी से देख रही होती है क्योंकि उसके अंदर उसे दोबारा से एक पपी नजर आ रहा होता है और वो उसे देखते हुए सोच रही होती है कि मैंने इसको कुकीज इस वजह से नहीं दी क्योंकि मैंने ये सुना था कि ये कुकीज या मिठाई वगैरह पसंद नहीं करता है और मैं जल्दी से जल्द वापस पहुंच गई क्योंकि मैं इस वजह से मैं काफी ज्यादा परेशान थी कि मेरे वहां पर आने से ये परेशान होगा। विक्टर उसे कहता है कि तुम नहीं जानती कि उस वक्त मैं कितना ज्यादा खुश हुआ था जब मैंने ये सुना था कि तुम वहां पर आई हो। तुम्हारी एनर्जी पूरे मेंशन में फैली हुई थी। लैला जैसे ही उसकी बात सुनती है, वो सोचती है कि शायद ये मेरी उस रिंग की बात कर रहा है जो कि मेरे अंदर मौजूद है। विक्टर अपनी बात जारी रखते हुए कहता है कि इस वजह से मैं जल्दी से सीधा तुम्हें ढूंढने के लिए बाहर आ गया, लेकिन जब मैं बाहर आया तो मुझे पता चला कि तुम वहां से जा चुकी हो, वो भी मुझे देखे बगैर ही। और कहता है रोगर मेरे ऊपर बहुत ही ज्यादा मजाक बना रहा था क्योंकि मैं वो इकलौता ही था जिसने तुम्हारी बनाई गई कुकीज को नहीं चखा। लैला थोड़ी सी घबराते हुए उसको कहती है क्योंकि मैंने सुना था कि तुम्हें कुकीज बिल्कुल भी पसंद नहीं है। जिस पर विक्टर थोड़ा सा मुंह बनाते हुए उसको कहता है नहीं, ऐसी तो कोई बात नहीं है। लैला उससे माफी मांगती है और कहती है कि शायद मुझे लगा कि तुम्हें कुकीज बहुत ही ज्यादा नापसंद है, इस वजह से मैं वहां से ऐसे ही आ गई। विक्टर एज कंपनसेशन के तौर पर उसे कहता है कि तुम मुझे हक करो, जिस पर लैला उसको टाल देती है और कहती है कि नहीं, अगली बार, इस बार नहीं, लेकिन अगली बार मैं ये वाली मिस्टेक दोबारा से करने की कोशिश नहीं करूंगी। और वो विक्टर से अपने काम के मुतालिक बातें करना शुरू कर देती है। कहती है कि मैं हेड ऑफ द फैमिली, या मैंने हेलन फैमिली के साथ कुछ ट्रेडिंग की है ताकि मैं सीनियर को वहाँ की हेड बना सकूं। उसकी इस बात पर विक्टर थोड़ा सा सैड हो जाता है और थोड़ा सा खामोश रहता है। फिर उसके बाद कहता है क्या तुम दोबारा से काम के बारे में बातें करना शुरू कर दी तुमने। जिस पर लैला कहती है कि मैं तुम्हारी मदद नहीं कर पा रही थी, तो मैंने सोचा कि मैं जल्द से जल्द तुम्हारी मांग को तुम्हें वापस दे सकूं। क्या तुम इस बार भी सैड हो। जिस पर विक्टर कहता है कि हाँ, मैं इस वक्त बहुत ज्यादा सैड हूँ और कहता है कि मैं नहीं जानता कि आखिर मैं इस जगह पर क्या कर रहा हूँ। जिस पर लैला उसको बहुत ही ज्यादा हैरानगी से देखने लगती है। लैला विक्टर से कहती है कि हमने मार्शल फैमिली के जरिए नेक्सन के साथ कुछ ट्रेडिंग की है और साथ में इसे मैजिकल स्टोन देने की शर्त लगाई है, जिसे वेफर फैमिली ने हाल ही में ही तलाश किया है। उसकी इस बात पर विक्टर थोड़ा सा कंफ्यूज होते हुए उससे पूछता है क्या तुमने ट्रेडिंग कर ली, वो भी सिर्फ कोयले की मांड के लिए। जिस पर लैला कहती है कि हाँ, क्योंकि उसे वो पसंद थी। लैला उसको कहती है कि मैंने उसको साथ अभी तक इस बारे में बात नहीं की थी कि वो एक कोयले की मांड थी। उस उसने उस वक्त उस पेपर पर बिना पढ़े उसे साइन कर दिया था। विक्टर उसकी बात पर हंसना शुरू कर देता है और कहता है कि जब से मैं तुम्हारे साथ आया हूँ मुझे लगता है कि तुम्हारे साथ ज्यादातर चीजें आसानी होती जा रही हैं और यही वजह है कि मैं तुम्हारे साथ हमेशा इसी तरह रहना चाहता हूँ। लैला उसकी बात पर काफी देर तक खामोश होती है और सोचती है कि ये चाहता है कि मैं इसकी मदद करूं, लेकिन ये ओरिजिनल वर्क से बिल्कुल ही मुख्तलिफ है। लेकिन फिर अचानक उसका दिमाग खटकता है और वह कहता है कि ये इस जगह पर कोई भी सेंस नहीं करता कि ये अपने काम के लिए जरा भी उदास हो। विक्टर लैला से कहता है तो मैं अब से इस माइंड पर उसका हेड बन चुका हूँ। जिस पर लैला कहती है कि जी हाँ, तो फिर जल्द से जल्द मुझे वो तुम दे दो। और बड़े ही प्यार से उसके करीब आते हुए उसे कहता है कि आखिर तुम मुझे क्या देने वाली हो। लैला उसके इस तरह के एक्शन को देखकर काफी ज्यादा कंफ्यूज भी होती है और ये सोचती है कि इस जगह पर क्या वरीड हो रहा है। उसे अब लिसियस के अंदर से या विक्टर के अंदर से बहुत ही ज्यादा स्ट्रेंज फीलिंग आने लगती है। जिस तरह वो इसके साथ एक्ट करता था उसे वो बहुत ही ज्यादा अजीब लगता था। फिर लैला कहती है कि हो सकता है कि विक्टर अकॉर्डिंग जैसे कि कॉन्ट्रैक्ट में लिखा गया है उसकी तरह सिंपली एक्ट कर रहा है, क्योंकि ओरिजिनल वर्क में विक्टर कोई भी किसी भी वुमेन से मोहब्बत नहीं करता था और ना वो उनकी तरफ ज्यादा भाव दिखाता था। और वो कहती है कि मेरे लिए यही बेहतर होगा मैं इस तरह के बेकार फजूल ख्यालात को अपने जहन से जल्द अज जल्द निकाल दूं।
لیلا اسے کہتی ہے کہ میں تمہارے لیے کوکیز بیک کرنا چاہتی ہوں اور اسے ہنستے ہوئے کہتی ہے تاکہ میں تمہیں وہ کسی بھی ٹائم دے سکوں، جس پر وکٹر اچانک سے خاموش ہو جاتا ہے اور بڑے ہی سنجیدہ وے میں اس کو ہنستے ہوئے رپلائی کرتا ہے کہ ہاں کیوں نہیں۔ اس کی ایکشن دیکھ کر کچھ اس طرح فیل ہو رہا تھا جیسے کہ وکٹر کچھ اور امید کر رہا تھا کہ لیلا ابھی اس سے کچھ اور کہنے والی ہے۔ اس کے بعد کافی دن گزر جاتے ہیں پر ہمیں لیلا وکٹر کے مینشن میں دکھائی جاتی ہے جو کہ ادھر ادھر ٹہل رہی تھی۔ روگر اس کو دیکھ کر خوش آمدید کرتا ہے۔ لیلا کے ہاتھ میں ایک ٹوکری ہوتی ہے اور اس کے اندر کافی ساری کوکیز رکھی ہوئی ہوتی ہیں۔ وہ روگر سے پوچھتی ہے کہ ڈیو کس جگہ پر موجود ہے اور ساتھ میں یہ بھی کہتی ہے کہ ہم نے یہ پریکٹس کرنے کا ارادہ کیا تھا کہ آج ہم دونوں مل کر رنگ کی پریکٹس کریں گے۔ وہ اس وقت رخسانہ کے ساتھ موجود ہے۔ ہم نے لاسٹ ٹائم جو ہول ڈھونڈا تھا وہ اس کے ایریا کو دوبارہ سے سرچ کر رہے ہیں اور اسی وقت اس کو اصل سٹوری لائن یاد آ جاتی ہے۔ اصل سٹوری لائن میں جب انہوں نے یہ تلاش کر لیا تھا کہ وہ رنگ امپیریئر کی ہے تو انہوں نے تلاش بند کر دی تھی۔ کیا اس وقت اس کی چوائس چینج ہو چکی ہے اور وہ اپنے ہی من دکھی ہونے لگتی ہے اور کہتی ہے کہ جو میں نے اس کے ساتھ جو بھی ڈیل کری تھی اس پہ جو بھی میں نے انفارمیشن اس کے سامنے رکھی تھی وہ سارے کے سارے یوز لیس تھی اور اسے لگتا ہے کہ جو بھی اس نے وکٹر کو بھی انفارمیشن دی تھی وہ اس کے اندر بالکل بھی انٹرسٹڈ نہیں ہے اور دن بہ دن اس کا انٹرسٹ مجھ سے بھی ختم ہوتا چلا جائے گا جس حساب سے انفارمیشن وہ کلیکٹ کرتا جا رہا ہے۔ لیکن اس بار وہ اسے بہت ہی زیادہ عجیب سی فیلنگ آنے لگتی ہے۔ روگر اسے بولتا ہے کہ کیا کچھ ہوا ہے جس پہ لیلا ہنستے ہوئے اسے کہتی ہے کہ نہیں کوئی اتنی بڑی بات نہیں ہے۔ لیلا اسے کہتی ہے کہ اگر وکٹر یہاں پر موجود نہیں ہے تو کوئی بات نہیں، کیوں نہ ہم سب مل کر ایک ساتھ رنگ کی پریکٹس کر لیں، جس پر وہ کہتا ہے کہ ہاں کیوں نہیں۔ روگر لیلا سے کہتا ہے کہ میرے اندر اتنی قابلیت تو ہے کہ میں لوگوں کو تھوڑا بہت ٹیچ کر سکتا ہوں اور یہ قابلیت عزت کے اندر بھی موجود ہے۔ لیکن پھر عزت پیچھے دیکھتے ہوئے کہتا ہے کہ میں نے وائس کیپٹن سے کوئی بھی انسٹرکشن اس بارے میں نہیں سنے ہیں اور وہ شوٹ کرتے ہی بہت زیادہ خوش ہونے لگا ہے اور کہتا ہے کہ تمہارا میتھڈ بہت ہی زیادہ آبویس ہے، تم جب بھی شوٹ کرو تو تمہاری لائن ہمیشہ سیدھی جانی چاہیے اور ہر بار کی طرح۔ اور وہ عزت پر تانا مارتے ہوئے کہتا ہے کیا تم نے دیکھا اس رنگ کو جس طرح سے یہ گئی ہے، اگر تم اس طرح سے رنگ کو پھینکتے ہو تو تم بہت جلدی نیوٹرلائز کر سکتے ہو سامنے والے کے رنگ کو، کیا تم ایک بار ٹرائی کرنا پسند کرو گے؟ ان دونوں کو اس طرح دیکھتے ہوئے لیلا اپنے من من سوچتی ہے کہ میں اصل میں رنگ کو ٹرائی کرنا یا اس کو سیکھنا تو نہیں چاہتی ہوں، لیکن رنگ کو کریٹ کرنا یہ سب سے زیادہ جلدی طریقہ ہے۔ اس کے بعد روگر اپنی مستیوں میں مگن ہو جاتا ہے، یعنی کہ وہ لیلا سے کہتا ہے کہ اگر تمہیں صحیح نہیں لگتا ہے تو کیوں نہ ہم ایک بیٹ کریں، تو ہمارے برائڈ یعنی کہ حیثیت سے تم اس بارے میں شرط لگا سکتی ہو اور اگر تم جیت گئی تو تم وہ کچھ بھی مانگ سکتی ہو جو کہ تم عزت سے کہہ سکتی ہو اور اسے وہ پوری بھی کرنی ہوگی۔ اس کی یہ بات سن کر لیلا تو خوش ہو جاتی ہے اور کہتی ہے کہ ہاں یہ تو کافی زیادہ مزیدار لگ رہا ہے اور اپنے من ہی من کہتی ہے کہ اگر میں یہ جیت گئی تو میں اس کو بہت جلد کہہ سکتی ہوں کہ یہ ہیروا کو ٹیچ کرے۔ عزت بھی روگر کی بات پر ایگری تھا اور لیلا اور عزت ایک دوسرے کے آمنے سامنے ہو جاتے ہیں۔ روگر ان دونوں کو ایک بڑا ہی دلچسپ طریقے سے دیکھ رہا ہوتا ہے جیسے کہ ان کی فائٹ ہونے والی ہے اور وہ پاپکارن کھا رہا ہے ان کو یہ دیکھ کر اور وہ آخری ٹائم کا انتظار کر رہا ہوتا ہے کہ آخری رزلٹ کیا ملے گا اس کو۔